वक्फ तरमीमी एक्ट के खिलाफ 26 अप्रैल को इंदिरा पार्क हैदराबाद में वाक़ धरना चौक पर तेलंगाना जॉइंट एक्शन कमेटी की जानिब से एक फ़कीरुल मिसाल एहतजाजी जलसा मुनक़िद किया जा रहा। कन्वीनर JAC मुश्ताक मलिक ने आज मीडिया प्लस एडिटोरियम हैदराबाद में एक पुरहुजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि इस एहतजाजी जलसे में रियासती वज़ीर उत्तम कुमार रेड्डी, BRS के कारगुज़र सदर KTR, मोहम्मद अली शब्बीर, कोदंडाराम, सैयद नज़ीर अब्बास, मुमताज़ तारिक दाराम पिनियानी, साबिक MP अजीज पाशा, फ़हीमुद्दीन कुरैशी, जमीयतुल उलमा तेलंगाना के सेक्रेटरी पीर खलीक अहमद, जमात इस्लामी तेलंगाना के ज़िम्मेदारान तामीर मिल्लत के क़ायदीन, उलमाए मशाइखीन के अलावा उम्मत मुस्लिमा और सेकुलर अवाम की कसीर तादाद शिरकत की। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में अमजदुल्ला खान खालिद, उस्मान मोहम्मद खान, राशिद खान व दीगर मौजूद थे। ये वक़्फ़ के लिए कर रहे हैं, जो हमारे मसाजिदों से ताल्लुक़ है, खानखाहों से ताल्लुक़ है, क़ब्रस्तानों से ताल्लुक़ है, तो उसके लिए अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस मुश्ताक मलिक साहब करेंगे। उसके बाद धरना चौक पर मुनक़्क़िद हो रहा है। इस तेलंगाना मार्च की सारी रियासत में जो पब्लिसिटी हुई है, शहर हैदराबाद और अतराफ बल्दा में भी इस पर रोक आई है, लेकिन एक्सेप्ट समझिए कि साहब एक्स ऑफिशियो कहा गया, एक्स ऑफिशियो जो कहा गया है तो हिंदू CEO हो जा सकता है। अब योगी महाराज वक्फ बोर्ड को समझिए कि साहब कॉन्स्टिट्यूट करेंगे, तो अब योगी महाराज वक्फ बोर्ड को कॉन्स्टिट्यूट करेंगे तो भारतीय जनता पार्टी की सियासी बेरोजगारी खत्म होगी और इस पूरे बिल में मुसलमानों को फायदा होगा। इस वक्फ से ऐसा कोई प्रोविजन नहीं है। इंशाअल्लाह उस पर एक बड़ा समझिए कि साहब एहतजाज इंशाअल्लाह जॉइंट एक्शन कमेटी बैठकर तय करेगी। इतने सालों से देखिए एक बात सुन लीजिए, जहाँ तक के जी आपकी बात समझ गया। देखिए जहाँ तक कि भाई मुश्ताक मलिक का मसला है, मेरा अपना स्टैंड तहरीक मुस्लिम शब्बान का ये रहा है कि वफ़ के मसाइल में हम कभी नहीं उलझे। शाहीन बाग के साथ याद किया जाता है, शाहीन बाग और मिलियन मार्च ये दो ऐसे एहतजाज हिंदुस्तान में रहे जो NRC कानून पर हुकूमत के रवैये को बदलने पर मजबूर किया। जमहूरियत में एहतजाज एक सबसे बड़ा हथियार है और जमहूरियत ने, हिंदुस्तान के दस्तूर ने हमको एहतजाज का ये हक़ दिया है। हर शहरी को अपनी बात सामने रखने का, इख्तिलाफ करने का हक़ है। लेकिन आज अफसोस की बात है कि मुल्क की जमहूरियत का रुख कहीं और जा रहा है। अभी आपने देखा होगा कि भारतीय जनता पार्टी के एक इंतहाई अहम मेंबर ऑफ पार्लियामेंट निशिकांत दुबे ने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के ताल्लुक़ से ये कहा कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया मुल्क में फ़िरक़ावाराना बदामनी पैदा करने का काम कर रहे हैं। ये एक इंतहाई संगीन मसला है और इस मसले पर एक सहल तरीक़े से भारतीय जनता पार्टी के सदर ने बहरहाल ये कह दिया कि भाई हमको उससे, नड्डा ने ये कहा कि हम उस बयान से अपने आप को अलग करते हैं। तो भाई आप मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को नोटिस दीजिए, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को बर्खास्त कीजिए। अगर कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कुछ बात कहता है तो आप उसके पीछे पड़ जाते हैं। जिस तरह राहुल गांधी के समझिए आप पीछे पड़ गए थे और राहुल गांधी को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया था, सुप्रीम कोर्ट तक जाना पड़ा। अब सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को धमकाया जा रहा है भारतीय जनता पार्टी की जानिब से। तो मुल्क का समझिए कि दस्तूर और मुल्क के उसूल, कायदे, कवानीन ये सब एक तरफ हट गए हैं और भारतीय जनता पार्टी और RSS की फैक्ट्री में जो बात निकल कर आ रही है वही बात मुल्क के दस्तूर भी मानी जा रही है, मुल्क का कानून भी मानी जा रही है। तो इस वक्त मुल्क बहुत ख़तरनाक सूरत हाल से दो चार है और इस सूरत हाल से निकालना मुल्क के तमाम शहरियों का फ़र्ज़ है, वरना यह मुल्क जिसमें लाखों लोगों की क़ुरबानी है, जिसमें लाखों लोगों ने जान दी और मुसलमानों ने अपना बहुत कुछ खोया है इस आज़ादी की जंग में,
تو یہ ملک سمجھے کہ تباہ ہو جائے گا، یہ ملک برباد ہو جائے گا۔ تو بہرحال 26 اپریل کو جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے اس قانون کی واپسی کے لیے، دیکھیے قانون پر ہم سمجھیے کہ کوئی بات نہیں کر رہے، کیونکہ جب بل تھا تو اس پر بہت بات ہم نے بھی کی، سارے ہندوستان کے دانشور اور علماء سبھی نے اس پر بات کی ہے، لیکن اب یہ قانون بن گیا ہے تو اب قانون میں ہم تبدیلی لائیں گے، اس کی ناک ٹیڑھی ہے اس کو سیدھا کریں گے، اس کے بشٹ کا رنگ خراب ہے بشٹ کے رنگ کو بدلیں گے، پیر کا جوتا یہ کمپنی کا ہے نہیں ہم یہ کمپنی کا پہنائیں گے، اس میں کوئی سمجھیے کہ تبدیلی کی بات ہم نہیں کر رہے ہیں، ہم بہت واضح کہہ رہے ہیں کہ یہ بل واپس ہو، یہ بل کسی بھی صورت میں ہندوستانی مسلمانوں کے لیے قابل قبول نہیں ہے، یہ بل مکمل واپس ہونا چاہیے، اور اس بل کی واپسی کے لیے ہندوستان کے 25 تا 30 کروڑ مسلمان ایک آواز ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں، اور اگر ثابت قدمی سے ان حالات کا مقابلہ کیا جائے گا تو انشاءاللہ تاریخ رقم ہوگی کہ یہ بل مودی گورنمنٹ واپس لے گی۔ ہم کوئی اپنے آپ کو کمزور محسوس نہیں کرتے ہیں، ہم ہندوستان میں ہندوستان کے برابر کے شہری ہیں، اور پھر عددی اعتبار سے 25 تا 30 کروڑ مسلمان کوئی کم تعداد نہیں ہوتی۔ اگر اسرائیل کی آبادی کے والے ملک کو اگر آپ ایسے ملک کو کاؤنٹ کر لیں تو 25 ممالک بن سکتے ہیں، 2 کروڑ کی آبادی کے ممالک اگر کاؤنٹ کر لیں تو پھر 12 تا 15 ممالک ہندوستان میں جتنی مسلم آبادی ہے اتنے دنیا میں موجود ہیں، تو ہماری عددی طاقت ہندوستان میں کوئی کم نہیں ہے، اور اس ملک سے ہم نہ صرف پیار کرتے ہیں، اس ملک کی آزادی کے لیے ہم نے قربانیاں دی ہیں، ہمارے علماء نے جہاد کا اعلان کیا ہے، اور ہمارے علماء پھانسی کے تختوں کو چوم کر آگے بڑھے ہیں۔ آپ سمجھیے اگر یہ کہیں کہ صاحب پاکستان بن گیا چلے جاؤ، تو ہم کو تو آپشن تھا جانے کا، لیکن ہم اس ملک میں رہنا طے کیے، آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا، یہ ملک ہمارا ہے، یہاں ہمارے آبا و اجداد اولیاء اکرام اور ہماری تاریخی عمارتیں، ہماری تاریخ اور تہذیب اس ملک میں موجود ہے، اس ملک سے مسلمانوں کو کوئی سمجھیے کہ نہ بڑھا سکتا ہے نہ ان کے حقوق کو چھین سکتا ہے۔ یہ جو سارے معاملات ہیں یہ معاملات بہت عارضی ہیں، اس پر پوری دم خم سے مسلمان لڑائی لڑے گا، اور اسی لڑائی کا حصہ 26 مارچ کا تلنگانہ سمجھیے کہ 26 اپریل کا تلنگانہ مارچ ہے، اس تلنگانہ مارچ میں انشاءاللہ العزیز ہر مسلمان اور ہر جمہوریت سے پیار کرنے والا اپنے اہل و عیال اور خاندان کے ساتھ مارچ کرے گا، اور تاریخ سمجھے دیکھے گی کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ صاحب بہت دھوپ ہے، یاد رکھیے کہ لڑائی نرم مخمل پر چل کر نہیں جیتی جا سکتی، لڑائی تو سخت مشکلات اور تکلیفیں برداشت کر کے جیتی جا سکتی ہے۔ آپ کو اگر زندہ رہنا ہے، آپ کو اپنے مساجد کو بچانا ہے، اپنے قبرستانوں کو بچانا ہے، اپنے درگاہوں کو بچانا ہے، آستانوں کو بچانا ہے، امام باڑوں کو بچانا ہے، تو پھر آپ کو یہ لڑائی تکلیف بھی برداشت کرنا ہے، تو تکلیف برداشت کر کے یہ لڑائی لڑنی پڑے گی۔ قومیں آسانی سے سمجھیے کہ صاحب جنگ نہیں جیت سکتی، قربانیاں دینی پڑے گی، آپ کو دھوپ کی اذیت اور دھوپ کی تکلیف کو آپ کو اپنے بیوی بچوں کو برداشت کرنا پڑے گا، اور 26 اپریل کو دھرنا چوک پہنچنا اپنے اوپر لازم قرار دیں۔ یہ لڑائی کسی کی ذات کے لیے نہیں ہے، یہ لڑائی کسی جماعت کے بینر کے لیے نہیں ہے، یہ لڑائی کسی سے کمپٹیشن کرنے کے لیے بھی نہیں ہے کہ تیرا پروگرام بڑا میرا پروگرام بڑا، یا تو بڑا میں بڑا دھیں بڑا کون بڑا، یہ لڑائی وہ نہیں ہے۔
जो भी लड़ाई लड़ रहा है जॉइंट एक्शन कमेटी उसके साथ पूरी ताकत के साथ ठहरी हुई है। कोई इख्तिलाफ समझिए कि किसी से नहीं है। लोग अगर इसको इख्तिलाफ बना रहे हैं, लोग अगर समझिए कि साहब कंपटीशन की बात कर रहे हैं, तो अल्लाह उनकी अक्लों को सुधार दे या फिर समझिए ऐसे मुनाफिकीन को मिल्लत से पाक कर दे। हम इत्तेहाद की बात कर रहे हैं और तमाम जमातों को, तमाम मसालिक के उलमा को, तमाम दानिश्वरों को, सबको इस धरना चौक में दावत दी गई। जमात इस्लामी ने खुलकर समझिए कि कल बयान जारी किया, जमात इस्लामी के अमीर तेलंगाना ने, और फिर ऑफिशियल तौर पर मुझे जमात इस्लामी से फ़ोन भी आया कि भाई तमाम जमात इस्लामी के यूनिट्स को, ख़वातीन को, एसआईओ को और फिर जमात इस्लामी के जितने भी उनके मुत्तफ़िक़ीन हैं, अराकीन हैं, समझिए कि मुअय्यदीन हैं, सबको डायरेक्शन दिया गया है कि धरना चौक के प्रोटेस्ट में शामिल हो। हम इसका दिली खैर मक़दम करते हैं। उसी तरह जॉइंट एक्शन कमेटी में तामीर मिल्लत ने भी समझिए कि ऐलान किया है इस धरने के 26 अप्रैल के सिलसिले में, हम उसका भी खैर मक़दम करते हैं। उलमा मशाइखीन ने बयान समझिए कि जारी किए हैं। बहुत से जमातें तो जॉइंट एक्शन कमेटी में खुद समझिए कि मौजूद हैं। तो हम उन सब का खैर मक़दम करते हैं जो इस समझिए कि 26 के कॉल को इंतहाई अहम समझ रहे हैं, और यह धरना तारीख़ी समझिए कि एक इक़दाम होगा इस बिल की वापसी के लिए। हमने जिनको समझिए कि साहब मदऊ किया है, उसमें उत्तम कुमार रेड्डी रियासती वज़ीर हैं सिविल सप्लाईज़ के, जनाब के.टी. रामाराव कारगुजार सदर तेलंगाना राष्ट्रीय समिति हैं। अगर के.टी. रामाराव समझिए कि अगर नहीं आ सके, दूसरे दिन उनका प्रोग्राम है, तो सुरेश रेड्डी एमपी जो राज्यसभा में वक्फ बिल पे हमारे मौक़िफ़ की सपोर्ट किए हैं, वो आएंगे। कुंदंड प्रोफेसर कुंदंडाराम है, मोहम्मद अली शब्बीर हैं, मुशीर हुकूमत तेलंगाना, और बाहर से अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के साबिका चेयरमैन सैयद नज़र अब्बास हैं, और फिर डॉक्टर राम पुनियानी जो मशहूर स्कॉलर हैं, वो भी इस धरने में आएंगे और उन्होंने अपना बयान भी धरने के लिए जारी किया है। सैयद अजीज़ पाशा हैं, डॉक्टर खालिद मुबश्शिर हैं, अमीर जमात इस्लामी, मौलाना जाफ़र पाशा, ज़ियाउद्दीन नक्शबंदी, फ़हीम कुरैशी साहब वाइस चेयरमैन टिमरीस, फराज अहमद सदर एसआईए, नेमतुल्लाह सूफ़ी महदवी कमेटी की तरफ से है, पीर कलीक साबिर हैं जमीयत उलमा के जनरल सेक्रेटरी, अल्लामा अस्कर अली खान शिया कम्युनिटी से रहेंगे, सीपीआई है, सीपीआई जनरल सेक्रेटरी हैं, नरसिम्हा और सीपीएम के जनरल सेक्रेटरी हैं, सिख बरादरी से भी हैं, ईसाई बरादरी से हैं, जस्टिस चंद्र कुमार है, प्रोफेसर सीमाधरी हैं समाजवादी पार्टी के, फिर एमबीटी, आईयूएमएल, इंसाफ, आम आदमी पार्टी, और फिर हमारे अपने जितने समझे कि उर्दू अखबारात के इदारों के ज़िम्मेदार हैं, जो भी उम्मत के ज़िम्मेदार हैं, सब तक बड़ी लंबी फहरिस्त है समझिए कि, और तमाम वक्फ बोर्ड के चेयरमैन और ये सारे समझिए कि सबको दावत दी गई है। तमाम चेयरमैन्स को भी दावत दी गई है, वक्फ बोर्ड के साबिक़ा चेयरमैन, मौजूदा चेयरमैन, बहुत लंबी फहरिस्त है। बहरहाल कोई उम्मत का ऐसा फ़र्द नहीं है या ऐसा ज़िम्मेदार नहीं है जो समझिए इस समझिए कि तेलंगाना मार्च जो 26 अप्रैल को होगा उसमें उसको हमने नहीं बुलाया है। सबको बहरहाल समझिए कि ताउन के लिए भी अपने अपने हलक़ों में अपने हलक़ों को मुतवज्जो करें, वो भी दावत दी गई है, और सभी मुखातिब भी करेंगे वहाँ से, और 2 बजे से 5 बजे तक ये समझिए कि धरना रहेगा। तमाम अजला से जो लोग आ रहे हैं उनके पार्किंग का भी इंतज़ाम, और फिर सिटी से जो लोग आ रहे हैं अजला के चारों तरफ से आ रहे हैं। 2 दिन से बहरहाल मुख्तलिफ पुलिस कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, ट्रैफिक कमिश्नर और फिर लाइन ऑर्डर, ये सभी से बहरहाल कैसे समझिए पार्किंग रखी जाए, क्या की जाए, ये सारे समझिए कि सब डिस्कशन मुस्तकिल हो रहे हैं। और ये कि हमारा अपना ट्रैक रिकॉर्ड रहा है कि ये धरना पीसफुल रहेगा, इसमें किसी किस्म की कोई समझिए कि गड़बड़ नहीं रहेगी, सब पीसफुल तरीक़े से, और पूरे हमारे वॉलंटियर्स बहरहाल काम करते हैं। साबिक़ में बड़ा अच्छा समझिए कि मुज़ाहरा मिलियन मार्च में किया गया, सारा सफाई वगैरह भी समझिए की गई,
البتہ موسم سخت ہے، لیکن موسم کی سختی اس دھرنے پر اور مسلمانوں کے عزم اور حوصلے پر کوئی اثر نہیں پیدا کرے گی انشاءاللہ العزیز۔ چیف منسٹر صاحب بھی آئیں گے؟ میں نام آلریڈی پڑھ دیا ہوں۔ صاحب ایک سوال یہ ہے کہ جی عام لوگوں میں ایک سوال گشت کر رہا ہوں کہ وقت سے ہمارے کو ابھی تک اس جگہ جگہ پر ان کو روک لیتے ہیں، ایسے کئی نوجوانوں کا سوال ہے اس بارے میں آپ کیا؟ دیکھیے، پولیس کو بہت کانشیس چلنا پڑے گا۔ اگر اس سمجھیے کہ تلنگانہ مارچ کو اگر ڈسٹرب کرنے کی کوشش کریں گے تو حالات کو بگاڑنے کی پولیس ذمہ دار رہے گی۔ ہماری طرف سے جو ڈائریکشن ہے وہ مکمل پرامن اور بہت پابند ڈسپلن ہے۔ اب پولیس ڈپارٹمنٹ اگر شرپسندی کر کے کسی احتجاج کرنے والے جتھوں کو روکے گا تو اس سے غیر ضروری کہ ایک تناؤ پیدا ہوگا، تو پولیس کو چاہیے کہ پیسفل یہ احتجاج رہے گا اور پولیس فری ہینڈ سمجھیے کہ لوگوں کو پہنچنے دیں۔ ہم کو نہیں تو ہم کو اطلاع کریں، ہم امیڈیٹ پولیس اتھارٹیز سے بات کریں گے۔ اب جہاں ہاں بالکل فلیش کریں گے نمبرز، اور جو شہر کے ہیں، شہر اگر سمجھیے کہ شہر کے لوگ کوئی جتھے سے آ رہے ہیں، بعض پولیس آفیسرز برحال ہیں سیفرونک بھی سمجھیے کہ لباس پہنے ہوئے ہیں، بعض سب نہیں ہیں، بہت اچھے ہیں سمجھیے جو اعلیٰ عہدوں پہ بہت اچھے ہیں، نیچے کا کیڈر بعض وقت سمجھیے کہ بدماشیاں کرتا ہے۔ تو اگر ویسی کوئی صورتحال لوکل جتھوں کو ہے تو وہ انڈیویجول سمجھیے کہ آ جائیں الجھے بغیر۔ دیکھیے ہمارا مقصد پیسفل پروٹیسٹ کا ہے۔ ہاں اگر اضلاعوں سے روک رہے ہیں تو ہم ضرور اس کو امیڈیٹ کیا اس کو سمجھیے کہ سب ڈیمیج کنٹرول کرنا ہے، ہم امیڈیٹ بات کریں گے، اور ہم خود اطلاع بھی دے رہے ہیں، پولیس والوں کو مطلع بھی کر رہے ہیں کہ کوئی ایسی صورتحال پیدا نہ ہو۔ اور پولیس سمجھیے کہ بہرحال مطمئن بھی ہے، اور پولیس گیدرنگ کے اوپر بہت زیادہ پولیس پریشان ہے، بہت زیادہ گیدرنگ ہوں گی، اور پولیس کے پاس آؤٹ پٹ ہے بھائی، ہمارا کام تو کام کرنا ہے۔ ہم کوئی اندازہ نہیں کر رہے ہیں، ہم ہائی ریٹ پر جا کر انتظامات کر رہے ہیں، ہم کوئی فگر نہیں بولیں گے، وہ تو آپ لوگ زمین پہ ہے، آپ لوگوں کو معلوم کہ کتنا آئیں گے، آپ لوگ بولیے۔ مارچ میں پورے ہندوستان کی نظر اب حیدرآباد میں ہے، جی کیونکہ گزشتہ جب مارچ ہوا تھا ہندوستان میں تاریخ حیدرآباد میں بہت بڑے پیمانے پر، جی جس کا کوئی اندازہ بھی نہیں لگا سکتا، بے شک، شاید آپ لوگ بھی نہیں بے شک بے شک بے شک، تو اس بار بھی ویسی ہوں گا انشاءاللہ۔ یا اس سے کم زیادہ پبلک؟ اب دیکھیے وہ تو حالات کے اوپر ہے، آپ جو ہے سو اس کی ریڈنگ زیادہ رکھ سکتے ہیں، ہم تو کام کر رہے ہیں۔ عوام کا کہنا یہ ہے، کئی اکثر ڈسٹرکٹ سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ ہزاروں نے لاکھوں کی تعداد میں لوگ آنے کے لیے تیار ہیں، مگر پولیس چیک پوسٹوں پہ رکا دیتی بول کے یہ سوال بار بار ان کو سوال۔ کچھ لوگ بہرحال دیکھیے ہر فرقے میں، ہر سمجھیے کہ مسلک میں، ہر قوم میں حاسدین بھی رہتے ہیں، منافقین بھی رہتے ہیں، تو کچھ لوگ ایسی باتیں اڑا دیتے ہیں، تو ان افواہوں پر آپ دھیان نہ دیں، آپ آرگنائز ہو کر پہنچنے پر دھیان دیں۔ کوئی تکالیف ہے آپ اطلاع کریں، آپ کے پاس نمبر ہے، بہرحال باضابطہ 2 گروپ بنے ہوئے ہیں، نمبر بھی اس میں فلیش کر دیے جائیں گے۔ اس میں پورا منظم طور پہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی میں 30 سے زائد جو تنظیمیں ہیں، سیاسی غیر سیاسی تنظیمیں، تمام لوگ فیلڈ پہ کام کر رہے ہیں، تمام لوگ سوشل میڈیا پہ کام کر رہے ہیں، کیونکہ آج کا جو ذریعہ ہے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے اپنا میسیج آسانی سے پہنچا سکتے ہیں، تو ہم لوگ کو سوشل میڈیا کا میسیج دیجیے، اور تاریخ کیا ہے اور ٹائم کیا ہے اس کے بارے میں۔ دیکھیے 26 اپریل 2025 2 بجے سے لے کر شام کے 5 بجے تک دھرنا چوک اندرا پارک پر جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی، آل پارٹی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی طرف سے جو وقف امینڈمنٹ ایکٹ آیا ہے اس کے خلاف میں تلنگانہ مارچ اگینسٹ تلنگانہ مارچ ٹو رول بیک وقف امینڈمنٹ ایکٹ بول کر یہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی سے جو رکھا گیا ہے، اس میں آپ تمام لوگ شرکت کریے، انشاءاللہ موثر انتظامات کیے گئے ہیں، اور خاص طور پر کیونکہ سمر ہے، پیک سمر ہے، جتنے بھی لوگ آ رہے ہیں ہم ان سے گزارش کر رہے ہیں کہ آپ لوگ پانی کا انتظام کریے، ہم بھی ہماری طرف سے جتنا ہو سکتا ہم کر رہے ہیں انتظام۔